डॉक्टर अंजुम आरा। बीबी जी, वो साहब बार बार आ रहे हैं और आपसे मिलना चाहते हैं। मैंने उन्हें ना आने की ताकीद कर दी और साफ कह भी दिया कि बीबी जी आपसे नहीं मिलना चाहती हैं, तब भी वो आपसे मिलने की ज़िद कर रहे हैं, ख्वाजा मियाँ वॉचमैन कह रहा था। अंजुम आरा ने कहा, उन्हें कह दो कि ये इनकी ड्यूटी नहीं है, उनका हुक्म यहाँ नहीं चलता, आइंदा से यहाँ आने की कोशिश ना करें। फिर ख्वाजा मियाँ ने आकर कहा, वो बैठक में इंतज़ार कर रहे हैं, उन्हें इंतज़ार करना है तो करने दो, मुझे उनसे कोई मतलब नहीं है, कह दो, बहुत बेरुखी से अंजुम आरा ने कहा। अंजुम आरा नवाबी ख़ानदान की लड़की थी। उनके वालिदैन नवाब थे। हाँ, वालदा का ख़ानदान दौलत और जायदाद में वालिद के ख़ानदान का हम पल्ला ना था, लेकिन सुल्तान नवाब का दिल रुखसाना आरा पर आ गया था, इसलिए मजबूरन रिश्ता कर लेना पड़ा। सुल्तान नवाब की ड्योढ़ी में रुखसाना आरा का कोई मुकाम ना था, बस रहती थी, गुज़र बसर हो रहा था। अंजुम आरा पैदा हुई। अंजुम आरा जैसे बड़ी होने लगी, महसूस करने लगी कि ड्योढ़ी में माँ के साथ बर्ताव अच्छा नहीं है। खुद सुल्तान नवाब भी रुखसाना आरा से बददिल हो गए थे। उनकी मोहब्बत में पहली सी गर्मी थी ना वफ़ा। एक दिन सुल्तान नवाब एक नौजवान औरत के साथ घर में दाखिल हुए और कहने लगे, इस औरत को मैंने निकाह में ले लिया है और ये मेरी बीवी है, इसी ड्योढ़ी में रहेगी। ड्योढ़ी में किसी की हिम्मत सुल्तान नवाब से जरा करने की नहीं थी। रुखसाना आरा रोए जा रही थी। अंजुम आरा कोई 10 साल की थी। वो अब्बू जान से बहुत डरती थी और अम्मी जान का रोना बर्दाश्त ना हुआ और हिम्मत करके अब्बू जान के सामने आ खड़ी हुई और कहने लगी, अब्बू जान, इस औरत को ड्योढ़ी से निकाल दो, माँ बहुत रो रही है, आप हमारे हैं, ये औरत कौन है, उसे क्यों लाए हो, इसे ड्योढ़ी से निकाल दो। सुल्तान नवाब पर औरत का निशा चढ़ा हुआ था। उन्होंने कहा, अंजुम आरा, तुम इतनी छोटी हो के इतनी जुर्रत बताती हो और मेरे सामने ऐसी बातें करती हो, कहकर तमाचे लगाए और अंजुम आरा गिर पड़ी। ये देखकर रुखसाना आरा दौड़ी चली आई और कहने लगी, कैसे बाप हो, इतनी मासूम को मारते हो, हम लोग खुद ड्योढ़ी से चले जाएंगे। ये सुनते ही सुल्तान नवाब ने अपने नौकरों को हुक्म दिया कि माँ बेटी को यहाँ से कहीं भी ले जाकर छोड़ दें। रुखसाना आरा अंजुम आरा के साथ अपने मैके आ गई। वालिद साहब का इंतकाल हो चुका था। रुखसाना आरा अपने भाइयों के सहारे ज़िंदगी गुजारने लगी। नवाब साहब ने तलाक़नामा भेज दिया था और तलाक़ हो गई थी। उस दिन से आज तक अंजुम आरा ने अपने अब्बू जान को नहीं देखा था। वो अपने अब्बू जान से डरती बहुत थी, मगर प्यार तो माँ से ज़्यादा करती थी। यहाँ तक कि ख्वाब में अब्बू जान को देखती और पुकारती बड़बड़ाती थी। अंजुम आरा की हालत देखकर रुखसाना आरा बहुत रोती थी और इसी सदमे में रुखसाना आरा का इंतकाल हो गया। अंजुम आरा को अब एक धुन हो गई थी कि नानी और मामों को अब्बू जान से ऊंचा करके दिखाएं। वो पढ़ने लिखने में खूब तवज्जो करने लगी। हर वक्त इम्तिहान में टॉप आती। नाना और मामों के चेहरे खुशी से दमकने लगे। काश अंजुम आरा की माँ होती तो वो बहुत खुश होती, कहकर नानी अक्सर रोया करती थी। अंजुम आरा इंटर में पूरे स्टेट में फर्स्ट आई थी। हर अखबार में अंजुम आरा का जिक्र चल रहा था। शहर के नामी गिरामी कॉलेज में मेडिसिन में एडमिशन मिल गया और हर साल टॉप करके मेडिसिन मुकम्मल किया। अब अंजुम आरा का हर अखबार, हर पेपर, हर घर, हर ज़बान पर चर्चे थे। काफ़ी बड़े ओहदे पर फायज हो चुकी थी। पूरे हस्पताल की निगरानकार बन चुकी थी। अब इसके ख्वाब सच हो गए थे। अंजुम आरा की फूफी अखबार में अंजुम आरा की फ़ोटो और चर्चे देखकर बड़ी खुश हो रही थी। ड्योढ़ी में सबको बतला रही थी और मुतारिफ करवा रही थी। काफ़ी अर्सा हो गया था अंजुम आरा को, सब भूल चुके थे। सुल्तान नवाब के इल्म में जब ये बात आई, इनकी लड़की बड़ी काबिल डॉक्टर बन चुकी है, शहर में इनका बड़ा नाम हो गया है और मुअज़्ज़ज़ मोतबर लोगों की बैठक में पहला मुकाम बना चुकी है, तो वो बेटी से मिलने और देखने की तमन्ना जाग उठी।
اور سلطان نواب کو کوئی دوسری اولاد نہ تھی۔ تمام زندگی عیاشی میں گزر چکی تھی، کافی ضعیف اور ناتوان بھی ہو گئے تھے، حالانکہ مالی حیثیت سے اب بھی کافی مستحکم تھے، لیکن ان کا اپنا کوئی وارث نہ تھا۔ ایک وفادار اور بیوی کے ساتھ بے وفائی کرنے کا انہیں ضعیفی میں احساس ہو رہا تھا۔ وہ شدت سے رخسانہ آرا کی کمی محسوس کرنے لگے تھے۔ انجمن آرا کی یاد بھی بہت آتی تھی۔ ان کے اپنے سلوک نے انہیں شرمندہ کر دیا تھا، اس لیے وہ بیٹی سے ملنے تک نہیں جایا کرتے تھے۔ اب بیٹی کی فوٹو اخبار میں اور سرخیوں میں نام دیکھ کر انہیں رخسانہ آرا انجم آرا کی یاد پھر تازہ ہو گئی اور وہ بے اختیار رونے لگے۔ سلطان نواب کی بہن نے مشورہ دیا کہ فون پر بات کر کے ملنے چلتے ہیں اور مبارکباد دے کر گل پوشی کریں گے، لیکن انجم آرا اور ان کے ماموں تعلقات نہیں رکھنا چاہتے تھے، فون نہیں اٹھاتے تھے۔ سلطان نواب کو بہت شرمندگی محسوس ہو رہی تھی اور خاندان بھر میں عزت کا پاس و لحاظ بھی تھا، اس لیے وہ اکیلے بیٹی سے ملنے کے لیے چل پڑے۔ مگر انجم آرا نے سختی سے واچ مین خواجہ کو تاکید کر دی کہ وہ صاحب جب تک بیٹھے رہیں بیٹھنے دیں، مگر وہ ہرگز ملنا نہیں چاہتی۔ آج تو واچ مین نے سلطان نواب سے کہہ ہی دیا تھا، صاحب آپ بیکار چکر لگا رہے ہیں، بی بی جی بالکل نہیں ملنا چاہتی ہیں، پتہ نہیں آپ لوگوں کا معاملہ کیا ہے، مگر انہوں نے ایسا ہی کہا ہے۔ پھر سلطان نواب نے سرگوشی میں واچ مین سے کچھ بات کی اور واچ مین ذرا جذباتی ہو گیا اور اس نے ہسپتال پر انجم آرا کی ٹائمنگ تفصیل سے بتلا دی۔ اگلے روز ہسپتال میں آؤٹ پیشنٹ کی لمبی لائن لگی تھی۔ پہلا نمبر پکارا گیا۔ سلطان نواب سونے کی مٹ والی چھڑی پکڑے ڈاکٹر کے سامنے آ کر بیٹھ گئے۔ شاہانہ وجاہت، معتبر مانوس چہرہ سامنے تھا۔ ڈاکٹر انجم آرا نے انہیں دیکھتے ہی پہچان لیا، پھر بھی انجان بنتے ہوئے کہنے لگی، جی بتائیے آپ کو کیا تکلیف ہے؟ سلطان نواب نے کہا، میرا کلیجہ چھنی ہے، دل میں سوراخ پڑ گئے ہیں، راتوں کی نیند، دن کا چین حرام ہو گیا ہے۔ انجمن آرا نے کہا، کیا آپ نے رپورٹس نکالے ہیں؟ کس بنا پر آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ پھر سلطان نواب نے کہنا شروع کیا، ڈاکٹر انجم آرا تمہاری ماں کا حق ادا نہ کر سکا۔ ڈاکٹر انجم آرا نے کہا، اب کون سا حق ادا کرنے آئے ہو؟ سلطان نواب نے بیٹی کی طرف پیار بھری نظروں سے دیکھتے ہوئے کہا، بیٹا اپنے باپ کو اور شرمندہ نہ کرو، میری ضعیفی کا خیال کرو، تم میرے ساتھ دیوڑی میں رہو، سب لوگ تمہیں بہت یاد کر رہے ہیں، میں تمہارا آخر باپ ہوں، مجھے تمہاری ضرورت ہے، اس عمر میں میرا اپنا کوئی نہیں ہے۔ اب ڈاکٹر انجم آرا نے فیصلہ کن لہجے میں کہنا شروع کیا، اچھا اب آپ کو ضعیفی میں اپنا کوئی چاہیے، ان کا کیا کروں جنہوں نے مجھے ماں باپ بن کر پالا؟ میری ماں آپ کے غم میں مر گئی، میری نانی گزر گئی، میرے بڑے ماموں نے باپ اور چھوٹے ماموں نے ماں بن کر مجھے پالا ہے، کیا میں ان ضعیفوں کو چھوڑ دوں؟ ان ضعیفوں کو کس کے حوالے چھوڑ کر آپ کی ضعیفی کا خیال کروں؟ میری ماں نے مجھے وفا نبھانے کا سبق سکھایا ہے، میری ماں نے مجھے وفا نبھانے کا سبق سکھایا ہے، میں کیسے ان لوگوں سے بے وفائی کروں گی جنہوں نے آج مجھے اس مقام پر پہنچایا ہے؟ میں غلط کہہ رہی ہوں کیا؟ کل آپ آ کر بتائیے، ذرا آپ ٹھنڈے دل و دماغ سے پوچھ کر بتائیے۔